TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने दारुल हुकूमत ऑटावा समेत मुल्क भर में कोरोना वैक्सीनेशन को लाज़मी करार देने के खिलाफ एहतजाज को रोकने के लिए हंगामी कानून नाफिज कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने मुल्क में एमरजेंसी लगाने का इंदिया दे दिया और कहा एमरजेंसी मुख्तसर मुद्दत के लिए नाफिज की जाए। तफसीलात के मुताबिक कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने दारुल हुकूमत ऑटावा समेत मुल्क भर में कोरोना वैक्सीनेशन को लाजमी करार देने के खिलाफ एहतजाज को रोकने के लिए हंगामी कानून नाफिज कर दिया। जस्टिन ट्रूडो ने मुल्क में एमरजेंसी लगाने का इंदिया देते हुए कहा फौज तैनात नहीं होगी, ताहम हुक्काम को मुजाहिरीन को गिरफ्तार करने और ट्रकों को कब्जे में लेने के लिए मजीद इख्तियारात दिए जाएंगे। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि एहतजाज से मईशत को नुकसान पहुँच रहा है और ये अमन आमा को भी खतरे में डाल रहा है। हम गैर कानूनी और खतरनाक सरगर्मियाँ जारी रखने की इजाज़त नहीं देंगे। दूसरी जानिब एमरजेंसी के नफाज के ऐलान के बावजूद दारुल हुकूमत ओटावा में मुजाहरों का सिलसिला ताहाल जारी है। वाज़ेह रहे कि 10 रोज कबल कनाडा के दारुल हुकूमत ओटावा में कोविड वैक्सीन के खिलाफ हजारों मुजाहरीन सड़कों पर आ गए थे। कनाडा के दारुल हुकूमत ओटावा के मेयर ने कोविड-19 की बंदिशों के खिलाफ ट्रक ड्राइवरों के एहतजाज के मद्देनजर शहर में हंगामी हालत के नफाज का ऐलान किया गया था। ओंटारियो के प्रीमियर डग फॉर्ड का कहना है कि सूबा 1 मार्च से कोविड-19 वैक्सीन पासपोर्ट सिस्टम ख़त्म कर रहा है, ताहम मास्क मैंडेट अपनी जगह बरकरार रहेगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में हुकूमत ने कोविड वैक्सीन पासपोर्ट सिस्टम खत्म करने का ऐलान किया है। प्रीमियर डग फॉर्ड का कहना है कि सूबा 1 मार्च से कोविड-19 वैक्सीन पासपोर्ट सिस्टम खत्म कर रहा है, ताहम मास्क मैंडेट अपनी जगह बरकरार रहेगा। ओंटारियो उस वक्त तमाम तरतीबात के लिए वैक्सीनेशन की ज़रूरियात का सबूत भी उठा लेगा। हुकूमत ने कहा कि कारोबारी इदारे और दीगर तरतीबात वैक्सीनेशन के सबूत की ज़रूरत जारी रखने का इंतखाब कर सकती हैं। मास्क का इस्तेमाल उठाने की एक मजबूत तारीख मुकर्रर नहीं की गई थी। हुकूमत ने कहा कि इस वक्त मास्किंग की ज़रूरियात बरकरार रहेंगी और इस इकदाम को उठाने के लिए एक मखसूस टाइमलाइन मौजूद रहेगी, जिसके बारे में बात की तारीख में आगाह किया जाएगा। इसके अलावा मईशत को दोबारा खोलने के लिए ओंटारियो के 3 मरहलावार नुक्ता नज़र के अगले मरहले में जुमेरात 17 फरवरी तक तेजी लाई गई है, जो 21 फरवरी की पिछली तारीख से पहले होने जा रहा है। हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियों में नरमी कर दी गई है, जिसके बाद घर के अंदर 50 अफराद और बाहर 100 अफराद तक समाजी इज्तिमा की हद में इजाफा, घर के अंदर 50 अफराद तक मुनज़्ज़म अवामी तकरीब की हद में इजाफा शामिल है, जबकि आउटडोर के लिए कोई हद नहीं है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 8,98,842 है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा देखने में आ रहा है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 31,92,309 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें 35,470 हो गई। मुल्क भर में 30,04,490 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 10,72,720 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 12,093 है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 8,98,842 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 13,693 तक पहुंच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में 5,14,165 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 3,741 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद 3,38,585 है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 2,747 है। तालिबान हुकूमत के नायब तर्जुमान ने कहा है कि 9/11 हमलों से अफगानिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं था। अमरीका ने इश्ताल अंगेज कार्रवाइयाँ जारी रखी तो अमरीका से मुतालिक अपनी पॉलिसी पर नज़रसानी करेंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
طالبان نے کہا ہے کہ افغانستان کے منجمد اثاثے بحال نہ کیے گئے تو امریکہ سے متعلق پالیسی پر نظر ثانی کریں گے۔ افغان حکومت کے نائب ترجمان انعام اللہ سمنگانی نے کہا ہے کہ 9/11 حملوں سے افغانستان کا کوئی تعلق نہیں تھا۔ امریکہ نے اشتعال انگیز کارروائیاں جاری رکھیں تو امریکہ سے متعلق اپنی پالیسی پر نظر ثانی کریں گے۔ افغانستان کے اثاثوں کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے جو امارت اسلامیہ افغانستان کے ساتھ معاہدے کے خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ عالمی تنقید سے بچنے اور افغان عوام سے تعلقات کو نقصان سے بچانے کے لیے افغانستان کے اثاثے 9/11 کے متاثرین میں تقسیم کرنے کا فیصلہ فوری واپس لے، افغانستان کی دولت غیر مشروط طور پر واپس کی جائے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے امریکہ میں منجمد افغانستان کے $7 ارب کے اثاثوں میں سے آدھے 9/11 متاثرین کو دینے کا اعلان کیا تھا۔ دوسری جانب افغانستان پر طالبان کے کنٹرول کے بعد پہلا ویلنٹائن ڈے گزشتہ روز منایا گیا۔ طالبان کی جانب سے پھول فروشوں کو فروخت محدود رکھنے کا کہا گیا۔ طالبان نے 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے کے موقع پر کابل کے بازاروں میں پھولوں سے سجی گلیوں کا دورہ کیا لیکن ویلنٹائن ڈے کی فروخت بند نہیں کی۔ انہوں نے دکانداروں سے کہا کہ وہ ویلنٹائن ڈے کی فروخت کو محدود رکھیں اور ان میں سے کچھ کو انٹرویو نہ دینے کا بھی کہا گیا۔ لوگوں کا بتانا ہے کہ طالبان اہلکار جنرل مبین نے بھی پھولوں کی دکان سے پھول خریدے۔ اسلامی ممالک کی نمائندہ تنظیم OIC نے بھارت میں مسلم نسل کشی کی دھمکی، بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا واقعات اور حجاب پر پابندی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ مودی حکومت مسلمانوں کے خلاف تشدد کے واقعات کو روکے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلامی ممالک کی نمائندہ تنظیم OIC نے بھارت میں مسلم نسل کشی کی دھمکی، بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا واقعات اور حجاب پر پابندی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ مودی حکومت مسلمانوں کے خلاف تشدد کے واقعات کو روکے۔ حجاب کے ساتھ امتحان دینے کی اجازت نہ ملنے پر کرناٹک کے سرکاری اسکول کی 13 طالبات نے امتحان کا بائیکاٹ کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق کرناٹک کے ضلع شیوا موگا کے سرکاری اسکول میں انتظامیہ نے امتحانات میں بیٹھنے کے لیے طالبات سے حجاب اتارنے کا مطالبہ کیا۔ اسکول کی 13 طالبات نے حجاب اتارنے کے بجائے احتجاجاً امتحانات کا بائیکاٹ کر دیا۔ طالبات کا کہنا تھا کہ اسکول پرنسپل اور انتظامیہ سے حجاب کے ساتھ امتحان دینے کی اجازت دینے کے لیے متعدد بار درخواست کی لیکن انہوں نے درخواست پر کوئی توجہ نہ دی۔ طالبات کے والدین نے اپنی بچیوں کی حمایت کرتے ہوئے کہا بغیر حجاب کے وہ اپنی بچیوں کو کلاسز اٹینڈ نہیں کرنے دیں گے۔ کرناٹک میں تعلیمی اداروں میں حجاب پر پابندی کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج کیا جا رہا ہے۔ کرناٹک کے ہائی کورٹ میں حجاب پر پابندی کے خلاف کیس زیر سماعت ہے۔ بھارت میں ہندو انتہا پسند گنڈوں نے تعلیمی اداروں میں باحجاب طالبات کے لیے حصول علم مشکل بنا دیا۔ مدھیہ پردیش کے ایک اسکول میں باحجاب طالبات کو ہندو انتہا پسند گنڈوں کی جانب سے ہراساں کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 2 باحجاب طالبات اسکول میں داخل ہوئیں تو وہاں پہلے سے موجود ہندو انتہا پسند لڑکوں نے ان کے لباس پر جملے کسے اور ہندوؤں کے مذہبی نعرے لگائے گئے۔ اسکول پرنسپل نے طالبات کی شکایت پر ہندو انتہا پسند لڑکوں کے خلاف کارروائی کرنے کے بجائے الٹا طالبات کو حجاب اتارنے کا حکم دے دیا۔ بھارت میں ہندو انتہا پسند تعلیمی اداروں میں حجاب پہننے کے خلاف مہم چلا رہے ہیں۔ بھارتی ریاست اتر پردیش سے BJP کے رکن اسمبلی رگھویندر سنگھ نے دھمکی دی ہے کہ اگر دوبارہ منتخب ہوا تو مسلمانوں کو ماتھے پر تلک کا نشان بنانے پر مجبور کروں گا۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ روس اور یوکرین کے درمیان کشیدگی کے خاتمے کا واضح اشارہ دیکھنے میں نہیں آیا۔ روس کی جانب سے یوکرین کی سرحد پر فوجیوں کی تعداد کم نہیں کی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کے ترجمان جان کربی نے کہا ہے کہ امریکہ سمجھتا ہے کہ روس نے یوکرین پر حملے کا حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ کشیدگی کے خاتمے کا واضح اشارہ دیکھنے میں نہیں آیا۔ روس کی جانب سے یوکرین کی سرحد پر فوجیوں کی تعداد کم نہیں کی گئی۔ ادھر اس صورتحال پر امریکی صدر جو بائیڈن نے برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا ہے۔ دونوں سربراہان مملکت کے درمیان یوکرین کے معاملے پر سفارتکاری کو موقع دینے پر اتفاق کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے روسی صدر پوٹن سے جارحانہ اقدامات سے پیچھے ہٹنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ دوسری جانب فوجی ماہرین کہتے ہیں کہ بیلاروس اور کرائمیا کے راستے روس کی 1.25 لاکھ فوج یوکرین کی حکومت کا تختہ الٹ سکتی ہے۔ اس صورت میں روس نواز شخص کو اقتدار پر بٹھا دیا جائے گا۔ دبئی میں سماجی سرگرمیوں، تقریبات، اجتماعات میں مکمل گنجائش کے ساتھ شرکت کی اجازت دے دی گئی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ دبئی میں عالمی وبا کرونا وائرس کی پابندیاں بتدریج ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔
दुबई में समाजी सरगर्मियों, तकरीबात, इज्तिमात में मुकम्मल गुंजाइश के साथ शिरकत की इजाज़त दे दी गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहदा अरब अमारात के हुक्काम की जानिब से ऐलान किया गया था कि दुबई में 15 फरवरी से कोरोना के तमाम प्रोटोकॉल्स आहिस्ता आहिस्ता खत्म कर दिए जाएंगे। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 31 करोड़ 43 लाख 78,672 तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात 58,46,935 हो गई। 33 करोड़ 64 लाख 70,276 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक 9,46,180 अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद 7 करोड़ 95 लाख 20,665 हो चुकी है। 1 अरब से ज्यादा आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से 5,09,388 हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा 4 करोड़ 26,92,943 मरीज सामने आ चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में 62वें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात 8,974 रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद 7,30,614 तक जा पहुंची है। TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TNN टीवी।